बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नया खबर सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरखास्त है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुंच सके। मुझे एक कायनाती सच्चाई जो है वो इस वक्त याद आ रही है और वो ये है कि जिसे अरूज होता है उसे जवाल भी आता है। ये मुझे क्यों बात जहन में आ रही है ये मैं आपके साथ अभी डिस्कस करूंगा, मगर उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूं कि असलम घुम्मन साहब जो MNA हैं तरीके इंसाफ के या तरीके इंसाफ दी पार्टी वाले पास आए, वैसे वो जाहिर है कि ऑफिशियली तो तरीके इंसाफ के प्लेटफॉर्म था ही कोई नहीं, तो वो बस जीत के आ गए। वो कहते हैं कि लोग के इन्हों को इमरान खान के नाम पर वोट पड़े। बहुत मुमकिन है ऐसा ही हुआ हो, क्योंकि जाहिर है कि इमरान खान के नाम से लोगों ने वोट पाए ज़रूर ने, चाहे उनका निशान जो है वो छतरी था तो भावें भाजी बिल्ली थी। उन्हें लब के जड़ा ना मोहरा लाइया और इमरान खान के लोगों को जिताया। ये बात दुरुस्त है। जितने भी पहुंचे हुए हैं ये जो इस वक्त सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या PTI या जनाब आज़ाद के नाम पे फिर रहे हैं, ये सारे इमरान खान के नाम पर ही आए थे। ये बात दुरुस्त है अपनी जगह के ऊपर, लेकिन मैं गुजारिश करूं कि असलम घुम्मन साहब जो हैं उनके साथ बहुत बुरा सलूक किया गया। आज ज़रा ये कहते हैं कि PTI की जो पार्लिमानी पार्टी थी, यानी जो भी आज़ाद या PTI या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल बंदा की इन्होंने एग्जैक्ट ना दे लवे, वहाँ पर इजलास हो रहा था। तो उस इजलास के अंदर ये गए हैं तो अंदर से इनको जाने से रोक दिया गया और इनको बाहर निकाल दिया गया, क्योंकि PTI के अंदर इस बात का बहुत ज़्यादा गुस्सा मौजूद है कि वो समझते हैं कि ये लोग लोटे हुए हैं। असलम घुम्मन साहब लोटे हुए हैं नहीं हुए इस बारे में अभी मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि असलम घुम्मन साहब जो हैं वो PTI के दौर के अंदर बड़े बाअसर आदमी थे और वो एंटी करप्शन के हेड भी रहे हैं। ये ब्रिगेडियर रिटायर्ड हैं और इनके भाई नूरी घुम्मन साहब जो हैं वो भी पंजाब से MP रहे हैं। ये सियालकोट वाली साइड से डस्के वाली साइड का एरिया है जहाँ पर ये इनका बड़ा असर और रसूख है। ये पंजाब सेंट्रल पंजाब के उन चंद शख्सियात में से एक है जो पार्टी टिकट का सिर्फ एक सहारा लेते हैं, वैसे वो अपने तौर पर जीत जाते हैं। लेकिन आज उनके साथ जो हुआ उससे जाहिर है कि एक अफसोसनाक बात हुई है। सच्ची बात ही है, इतना सीनियर आदमी है, बुजुर्ग आदमी है। जब वो अंदर से बाहर आ रहे थे तो एक साफ़ी ने उनसे पूछा कि सर आप अभी एंटर हुए हैं और साथ ही वापस आए हैं, क्या आपको निकाल दिया गया? तो वो अब घबराया जाए चेहरा सी बेचारा था, उन्होंने समझ आ रही थी हाँ करे ना करे, और फिर वो वहाँ से निकल गए। तो ये PTI का एक रवैया है जो उन्होंने इस शख्सियत के साथ रवा रखा है, जो मेरा ख्याल है कि काबिल मज़म्मत है। कम से कम आप पार्लिमानी पार्टी में उनका मौक़िफ़ तो सुने ना। यानी ये रवैया अजीब है कि आप एक इल्ज़ाम लगाते हैं और साथ ही उनको उसका फैसला सुना देते हैं। यानी आप ही जज, आप ही तुसी पुलिस, आप ही तुसी फैसले सुनाई जाते हो। ये बहुत एक गलत एटीट्यूड है और यही PTI के अंदर मौजूद है, जिसकी वजह से लोग जो हैं PTI से दूर होना शुरू हो गए। सच्ची बात है, इंसाफ पे मबनी रवैया नहीं है ना। वो उन्होंने बिल्कुल पार्टी के साथ वफादारी नहीं निभाई होगी, पर अगले दी गलते सुनो ना यार, आप उनकी बात सुने बगैर उनको निकाल देंगे तो ये तो रवैया अफसोसनाक। अच्छा, दूसरी बात जो है वो ये है कि PTI का ये बड़ा एक क्या कहते हैं लगा बदा असूल है कि वो हर चीज़ के ऊपर कहते हैं मैं ना मानूं, ना नासिर नहीं मानना, हम तो ये कर देंगे, सी इनकलाब ले आवांगे, सी जनाब यानी मुजाहरा करेंगे। ये वो बात सबसे पहले कर रही थी PTI, जो सबसे एंड पे करने वाली होती। यानी जिस बात के बाद बाकायदा लड़ाई शुरू होती है वो बात वो सबसे पहले करते हैं, और फिर 99% ये होता है कि इनको मुंह की खानी पड़ती है और फिर ये वापस थूका चाटते हैं और वहीं पर आगे खड़े हो जाते हैं। तो इसीलिए ये दायरे के सफ़र में है, ये आगे नहीं बढ़ पा रहे, अपने ही कही हुई बातों के जाल में ये फंसे हुए हैं। मसलन अब उन्होंने किया ये कि पहले तो वो 26वीं तरमीम को नहीं मान रहे थे, फिर 26वीं तरमीम मान के नाम दे दिए जिन्होंने चीफ जस्टिस का तकर्र करना था जिस कमेटी ने। फिर जब कमेटी के नाम दे दिए तो उसके बाद कहा जी इसी कमेटी शरीक नहीं होंगे, फिर उस कमेटी में शरीक नहीं हुए। फिर कहा कि जनाब जो आईनी बेंच के हवाले से और जजिस तकर्र कमीशन का जो है उसमें हम नहीं जाएंगे, हम इस तरमीम को ही नहीं मानते तो क्यों जाएंगे। हुण उन्होंने सियासी पार्टी के इजलास से फैसला किया कि हम उसमें जाएंगे। तो ये
100 ਛਿੱਤਰ ਤੇ 100 गड्ढे इन्होंने खान की आदत पै गई हुई है, तो लिहाजा वो ये सारे काम जो हैं वो करते हैं। और सबसे अहम बात यह है कि जो इनके फॉलोअर्स हैं वो बिल्कुल इस बात को माइंड नहीं करते। वो कहते हैं भाजी जो फैसला हो गया दुरुस्त है। अब वो फॉलोअर 10 हैं, वो 200 हैं, वो 2 लाख हैं, वो 10 करोड़ है, मैं इस बहस पे नहीं जा रहा। लेकिन वो जो फॉलोअर है ना, वो इन्हों का बड़ा पक्का पीठा है, और वो हरगिज अपने ये जो खोपड़ी है इसके अंदर मौजूद जो मवाद है, यानी जिसको दिमाग कहा जाता है, ये मादा, इसको वो हरगिज तकलीफ नहीं देते, वो इस्तेमाल नहीं करते इसके ऊपर। वो बिल्कुल नहीं सोचते कि पहले पार्टी ने है क्या, मुड़ के है क्या, मुड़ के है क्या, मुड़ के है क्या था, ते साडा स्टैंड किहड़े पासे है, कोई सवाल नहीं करता। दूसरी सियासी जमातें होती है ना, मुस्लिम लीग नून हो गई, पीपल्स पार्टी हो गई। मसलन मैं मुस्लिम लीग नून की मिसाल देता हूँ आपको। मुस्लिम लीग नून के अंदर ख्वाजा साद रफीक साहब बहुत एक ज़ीरक सियासी रहनुमा है, और वो अपनी पार्टी की हुकूमती पॉलिसियों के ऊपर, अपनी पार्टी की अदरवाइज पॉलिटिकल पॉलिसीज़ के ऊपर बाकायदा इख्तलाफ करते हैं और बाबांगे दोहल करते हैं। उसके ऊपर उनको शदीद तनकीद का सामना करना पड़ता है, लेकिन इसके बावजूद वो अपनी बात करते हैं, और आज तक किसी ने उनको पार्टी से निकाला नहीं। इसी तरह पीपल्स पार्टी के अंदर ये अपना मौजूद हैं इत्तेज़ार अहसन साहब, सर बाकायदा वो इमरान खान की हमायत में खड़े हैं। जो है अपना फौजी अदालतों वाली एक पटिशन के फौजी अदालतों में केस ना भेजे 9 मई वाले, वो इमरान खान के हक में जाती है कि उस पर स्टे हुआ है, और वो पटिशन ये इत्तेज़ार अहसन साहब ने फाइल की हुई। मैं कहना ये चाहता हूँ कि इतना शदीद पार्टी की पॉलिसी से इख्तलाफ है उनका, मगर पार्टी ने उनको निकाला नहीं है अभी तक, ना उनको कोई शोकस किया। तो दूसरी सियासी जमातों के अंदर कारकुन से लेके इतने मरूफ लोगों तक बाकायदा तौर पे अपनी पार्टी की पॉलिसीज पर तनकीद होती है। इतने भाएं जिन्हें पूछा कि इमरान खान जड़ा वो उन्हें नीली शर्ट क्यों पाई सी जी, ए भी पूछ लिया भाएं, तो वो फतवे और उसके खिलाफ गालम गलोच और वो उस तरह का रवैया कि लोग की कनन हाथ लाते, तो ये फाशिस्ट रवैये की पार्टी है। मैं यही बात जो है वो आपसे कहना चाहता हूँ कि पहले असलम घुम्मन साहब वाला जो मामला, ब्रिगेडियर असलम वाला, और अब जो दूसरी बात मैं कर रहा हूँ, ये सारी की सारी उनके अंदर ऐसे तजादात हैं, ऐसा फाशिस्ट रवैया जिसकी वजह से लोग उनसे दूर होते जा रहे हैं, उनके अपने लोग दूर हो गए। अच्छा, अब आप अंदाज़ा लगाएं कि अगर कोई इनकी पार्टी में आना चाहे, कि जनाब फ़र्ज़ करें प्रेशर था, वो 9 मई के बाद जो मामला बने, हर कोई उस प्रेशर को सस्टेन नहीं कर सकता थी। फवाद चौधरी साहब जो हैं उन्होंने अपने आप को थोड़ा सा डिस्टेंस पे किया, उनके फिलहाल ज़रा सियासत से ब्रेक लेते हैं, और फिर देखा गया तो वो घर बैठ के सारा मामला, जेल भी कटी, मार भी खादी, जिस तरह उनके मुंह पे कपड़ा डाल के लाया गया, मेरे समेत बहुत सारे लोगों ने उसकी मजम्मत की कि यार ये क्या तरीक़ेकार है। वो सियासी कारकुन है, इस रवैये को किसी ने सराहा नहीं, चाहे उनके अपने थे चाहे उनके पराए थे, किसी ने नहीं सराहा। लेकिन फवाद चौधरी साहब जो हैं उन्होंने दोबारा तहरीके इंसाफ के अंदर एक्टिव होने की कोशिश की, तो राज भाई रुकावटा खलो गई, ऐसी रुकावट खलो गई जिदा साहब कोई नहीं। ये जो है अपना सलमान अकरम राजा साहब, जो पहले मियां नवाज शरीफ के वकील रहे हैं, जो पहले इमरान खान को बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाते रहे, लेकिन वो बहरहाल तहरीके इंसाफ में एंटर हो गए और वो उनकी राह में रुकावट बन गई। इसी तरह जो बैरिस्टर गौहर है, जो पहले पीपल्स पार्टी में रहे हैं, जब फवाद चौधरी पीपल्स पार्टी में होते थे, शायद बैरिस्टर गौहर ने 2018 का इलेक्शन भी शायद पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से लड़ा था, तो वो चेयरमैन बन गए अब, और वो फवाद चौधरी की राह में रुकावट बन गए। तो एक बकायदा जड़ा ना इट खड़का है जी, वो शुरू हो गया, और माँ बहन एक कर दी कड़की एक दूसरे की बाकायदा तौर पर ना, बड़ी शदीद। रऊफ हसन उनके साथ तो मतलब उन्होंने फवाद चौधरी गिटे लै गया, और शदीद जो है वो दुनिया ने देखा कि 2 दिन की में लड़ाई हुई। फिर हुआ ये कि फैसल चौधरी जो फवाद चौधरी के भाई हैं, उन्होंने एक पिटिशन दायर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि इमरान खान की हालत अच्छी नहीं है। सारी पार्टी ने साढ़ा इन्हें तलक ही कोई नहीं है, असी अपने मुकला टीम लैके आवांगे। बहल आज हुआ ये कि फवाद चौधरी के भाई की और सलमान अकरम राजा की अली जफर की मौजूदगी में
جادو کی جفی پواتی عمران خان ہے، ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ایک شٹ اپ کا میسج جو ہے وہ فواد چودھری کو بھجوا دیا. شٹ اپ سے مراد ہے کہ بھائی بس زیادہ بات نہیں ہے، ہوں نہیں بولنا. تو انہیں بھی ٹویٹ کرتا کہ خان صاحب کا حکم آ گیا ہے تو لہٰذا ہوں چپ، گڈ لک. وہ بھی بھائی چپ کر گیا. تو یہ وہ رویہ ہے جس کی وجہ سے ان کی پارٹی ابھی تک دائرے کا سفر اختیار کر رہی ہے، آگے نہیں بڑھ پا رہی. اور میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان کے ایک دفعہ کہنے کے بعد جو رؤف حسن ہے یا سلمان اکرم راجہ ہے یا جو دوسرے لوگ ہیں وہ جو فواد چودھری کے خلاف ہیں، جنہوں نے بڑیاں زبانہ کٹ کے ٹویٹاں کیتیاں ہوئی نے، چاہے وہ شہباز گل ہو باہر بیٹھا ہوا، وہ سر باز آ جائیں گے. میرا نہیں خیال وہ باز آئیں گے. یہ جو ہے نا اڈی ٹپا لگا رہنا ہے. اور اچھا خاصا ابھی تو فی الحال فواد چودھری چپ کر گیا، پر دوجے پاسے توپا دا رخ جڑا ہے نا وہ فواد چودھری لینا ہے، ادھروں فیر ہونے باز نہیں آنے. اور میں تنہوں ہوں دس دوا. لیکن میں اگر سچی بات جو ہے دیکھوں، اگر یعنی زمینی کا ایک کے مطابق دیکھا جائے تو فواد چودھری جو بات کر رہے ہیں وہ زیادہ بہتر ہے، وہ زیادہ پولیٹیکل بات ہے، وہ حقائق کے قریب ترین بات ہے کہ راستے کھولنے چاہیے. یہ لوگ راستے بند کرتے جا رہے ہیں عمران خان کے، اور اسی وجہ سے عمران خان مشکل میں تھے، ہیں اور رہیں گے. اور میں آپ سے گزارش کروں کہ ان کے اس رویے کی وجہ سے حالات یہاں تک آ گئے ہیں کہ جو میں نے آپ سے شروع میں کہا کہ ہر عروج کو ایک زوال ہے، تو اس کی وجہ ہے سر. ایک تو اس میں قدرت کا ایک نظام ہے جس میں یہ میسیج ہے کہ پائے نا اے کسی چکر سے رہا جے، کوئی بھی ہو، چاہے وہ ستارہ ہے، چاہے وہ سیارہ ہے، چاہے وہ انسان ہے، چاہے کوئی بھی ہے، کہ تو آل مائٹی ہے. نہیں، آل مائٹی صرف رب دی ذات ہے، سدا بادشاہی صرف رب دے کار ہے، باقی سب کچھ فانی ہے، ہر شے فانی ہے. یہ وہ حقیقت ہے جس کو اکثر انسان بھول جاتے ہیں، اور اسی طرح کی بھول چوک جو ہے وہ پھر لے بیٹھتی ہے. عمران خان جو ہے نا وہ اسی تکبر کا شکار ہوئے ہیں، اور ابھی تک ان کے اندر سے تکبر ختم نہیں ہوا. کیونکہ جب آپ کے اندر سے تکبر ختم ہو جاتا ہے تو پھر آپ اپنی غلطیوں کا ادراک کرنے بیٹھتے ہیں. یہ بندہ ٹول آندا تھوڑا جا ہلکا جاتے کش لاندا سگریٹ دا نال چاہ دا کپ رکھدا. شریف آدمی اس طرح کرتے ہیں، خاص صاحب کچھ اور بھی کر سکتے ہیں. باہر وہ بیٹھ کے سوچتا ہے کہ یار میں کتنے غلطے گا، منل کیوں ہو رہا ہے سر. پھر کچھ سمجھ آتی کہ یار میں نے یہاں غلطی کی ہے اور مجھے ان چیزوں کو اب درست کرنا چاہیے، تو اس طرف جاتا ہے. لیکن خاص صاحب اس طرف نہیں آ رہے اور مسلسل فتنہ فساد کی طرف جا رہے ہیں. اسی لیے ایک ایسی بات جو ہے وہ اب ایک ایسی شخصیت کی جانب سے یہ جو جب سے اقتدار میں آئی ہے وہ بولتی نہیں ہے، وہ زیادہ باتیں نہیں کرتی ہیں، وہ اپنے کاموں کی بات کرتی ہیں. وہ کہیں گی کہ جناب میں نے کسان کارڈ، مثلا آج انہوں نے کسان کارڈ دیا، میں مریم نواز کی بات کروں تو کسان کارڈ پر انہوں نے بتایا کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ اس سے فائدہ لیں گے، اور انہوں نے کہا جی گندم کی قیمت جو ہے وہ کم کرنا ضروری تھا. تو لوگ کہتے ہیں کسان آپ سے ناراض ہے، اگر ناراض ہے تو 12.5 لاکھ لوگوں نے اپلائی کیا ہوا ہے کسانوں نے. تو اس طرح کی انہوں نے باتیں کی. اس پر فواد چودھری نے کہا کہ جناب فری مارکیٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جناب آپ کسان کو کہیں بھی گندم بیچنے کی اجازت دیں تو وہ گندم جو ہے وہ جا کے کے پی کے میں بیچتا تو اس کو پیسے ملتے. آپ نے اس کو روک دیا. تو فواد چودھری صاحب جو ہے نا وہ مطلب اتنے بھولے نہیں ہیں جنہ وہ بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ کسان کے پاس تو اتنے وسائل ہی نہیں ہیں کہ وہ تو چنیوڑ تو گندم چکے تو جا کے پی کے بیچے، یا اور ایونٹ تو چکے تو کے پی کے جا کے بیچے. انہوں تے اتنا زیادہ وہ پی جانا ہے کسان نو اپنا فریٹ پی جانا ہے کہ وہ تو بس ہو جانی، وہ کول تو اتنے پیسے ہی نہیں گئے. تو یہ کون کام کرتا ہے؟ یہ مڈل مین کرتا ہے. یہ جو مڈل مین ہے نا سر، یہ گندم خریدے گا، اس کو باہر جا کے بیچے گا، اور کسان کو ملے گا سر فرض کرو 3000 روپے من گندم کا، وہ بھائی جا کے بیچے گا 12000 روپے من دے ہوتے. تو وہ اتوں گندم جڑی ہے وہ سمگل ہوئے گی افغانستان میں. تو یہ وہ سسٹم ہے جس کی فواد چودھری صاحب حمایت کر رہے ہیں. انفیکٹ بہرحال کسانوں کے اندر اس بات کا غصہ تو اپنی جگہ پر موجود ہے کہ اس دفعہ گندم کا صحیح ریٹ نہیں لگا. لیکن یہ جو سسٹم ہے اس میں ایسے ہوتا ہے کہ اگر زیادہ گندم پیدا ہو گئی ہے یا زیادہ چینی آ گئی تھلی آنی چاہیے، باہر شوگر مافیا جڑی ہے نا وہ اپنا کوئی نہ کوئی حساب لا لینی. عام کسان بہرحال اس میں پس کے رہ جاتا ہے. اور وہ کیا ہے کہ غریب آدمی جڑا نا وہ چونکہ نیویں تھان بیٹھا ہوتا ہے، پانی نیویں تھان ہی وجنا ہوتا آ کے وہ بیچارہ ماریا جاتا ہے.
یہ سچی بات ہے، اس کی طرف ضرور توجہ دینی چاہیے تھی۔ بہرحال میں بات کر رہا تھا کہ مریم نواز جب سے الیکٹ ہوئی ہیں بطور وزیر اعلیٰ پنجاب، وہ سیاست میں بات نہیں کرتی ہیں، وہ زیادہ اپنے کمہ چکامہ رہتی۔ لیکن آج انہوں نے ایک بات کی، انہوں نے کہا جناب یہ آپ لکھ لیں، میں آپ کو بالکل یعنی وہ بات بتا رہی ہوں جو ہونے جا رہی ہے کہ بانی پیٹی، یعنی عمران خان کی سیاست جو ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے اور فتنہ فساد بالکل اکا مک جائے گا، اکا مک جائے گا۔ یہ جو ہے وہ مریم نواز کے منہ سے بات نکلی ہے۔ اب یہ ذہن میں رکھیے گا کہ مریم نواز پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہے، نواز شریف کی بیٹی تو وہ ہے، لیکن وہ سکا چاچا جڑا نا وزیر اعظم پاکستان، اور پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے جو ایکسیس ان کو یہ پاور کوریڈورز کے اندر ہے، جو میٹر کرنے والے حلقے ہیں سر، وہ عام آدمی کی نہیں ہے۔ تو لہٰذا ان کے منہ سے یہ بات آنا، اگر اس کو کوئی لائٹ لینے کی کوشش کرتا ہے تو پائن وہ غلط فہمی کا شکار ہے۔ کیونکہ آپ یہ بھی ذرا ذہن میں رکھیے گا کہ چاروں صوبوں میں وزراء اعلیٰ ہیں اس وقت، ایک وزیر اعلیٰ صرف بڑکا مار رہے ہیں، باقی 3 کام کر رہے ہیں۔ لیکن جو 3 کام کر رہے ہیں نا، ان میں سب سے پہلا نمبر ایمانداری سے بھی ریٹ کرے تو وہ مریم نواز کا آ رہا ہے۔ تو مریم نواز کی کارکردگی بھی ہے، پولیٹیکل ویژن بھی ہے، باپ کی ظاہر ہے، اوپر سے ایک ڈائریکشنز بھی ہیں، تے ایکسیس ہے پوری کی پوری پاکستان کی جو اصل طاقتیں ہیں ان تک، تے پھر اودی گل نوں اہمیت نہ دینا یا پونجے سٹ دینا یا نظر انداز کر دینا تو بالکل ہی میرا خیال ہے ایک جاہلانہ قسم کا کام ہوگا۔ میری نظر میں یہ بڑی اہم بات ہے، اور اگر تحریک انصاف کے لوگوں میں ذرا عقل ہو، جو کہ مجھے شک ہے کہ نہیں ہے، یا وہ یوں کہہ لیں کہ جن میں عقل ہے وہ اگر عمران خان کے ساتھ سنسیئر ہو تو ان کو اس بات پر توجہ دے کر اپنی پالیسی مرتب کرنی چاہیے۔ کام نیڑے لگا پہ جے پائے عمران خان، مینوں یہ لگا مریم نواز دی غلط ہو سکتا ہے کہ جو مجھے لگ رہا ہے وہ آپ کو نہ لگ رہا ہو، مگر جو بھی آپ کو لگ رہا ہے وہ لکھیں ضرور، مگر تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ۔